deep sleep, woke up early in the morning, गहरी नींद सोना। सोने के वक्त मुख्तलिफ ख्यालात का दिमाग में चलना, नींद का पूरा न होना, भरपूर नींद ना लेना, बार बार मुख्तलिफ ख्यालात का दिमाग में चलना, सुबह भरपूर एनर्जी के साथ ना उठना। मैं हूं आपका होस्ट शिविर सामकिया और आप देख रहे हैं कंप्लीट हेल्दी टिप्स। आज इस टॉपिक पे कि डीप स्लीप कैसे ली जाए, 4-5 पॉइंट मैं आपको बताता हूं जिसको आप अपनाकर भरपूर नींद ले सकेंगे। पहली बात, सबसे पहली बात कि लोगों की छोटी छोटी बातें, लोगों की छोटी छोटी तनकीद, लोगों का जो छोटा छोटा मसले होते हैं आपको तंग करने के लिए, उनको मुआफ़ करना सीखें, उनको नज़रअंदाज करना सीखें। शाम को सोने से पहले हर दिन की छोटी छोटी बातों को लोगों को माफ़ कर दिया करें। एक बात। दूसरा, लोगों की बातों पर दरगुजर करना सीखें। वो लोग जो आपकी हौसला शिकनी करते हैं, आप पे तंज करते हैं, उनकी तरफ शिकायत करने के बजाय अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि उसने आपको इस काबिल बनाया कि लोग आपका मुकाबला नहीं कर सकते। दूसरा अहम चीज़ जो है, रात को सोने की जगह जो है आपका कमरा पुरसकून दे होना चाहिए, आपका बिस्तर पुरसकून होना चाहिए और नरम होना चाहिए। और 2 घंटे सोने से पहले आपको मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप, टीवी, इनको गुड बाय कह देना चाहिए, इनको दूर कर देना चाहिए। सवाए इमरजेंसी कॉल के मैसेज ना देखें, व्हाट्सअप ना देखें, सिर्फ इमरजेंसी कॉल लें। और सोने से पहले इन चीज़ों को 2 घंटे के लिए दूर कर दें और इस टाइम आप सिर्फ कोई अच्छी सी बुक लेकर उसका मुतालिया करें। ये बेहतरीन चीज़ है, इससे नींद भी खूब आएगी और आपको सुकून की नींद आएगी। दूसरी जो बात हम आम तौर पे गलत करते हैं वो ये है कि कुछ लोग रात को सोने से पहले मुख्तलिफ खौफनाक किस्म की वीडियो, लड़ाई भिड़ाई वाली वीडियो, डेंजरस किस्म की वीडियो और या रोमांटिक वीडियो देखते हैं, जिससे उनके जहनी ख्यालात डिस्टर्ब हो जाते हैं, उनकी नींद ख़राब हो जाती है। बेहतरीन तरीका ये है कि सोने से पहले आप इन चीज़ों से परहेज़ करें। सोने के वक्त एज ए मुस्लिम हमारा ये अकीदा है कि सोने के वक्त किसी अच्छी किताब की तिलावत की जाए, अच्छी किताब को पढ़ा जाए, कुरान पाक की तिलावत की जाए और कोई कुरानी सूरत का एक तरीका आदत बना लें, उसकी तिलावत करें और अल्लाह पाक के जो इस्माए गिरामी हैं उनका वजीफ़ा करते हुए सो जाया करें। इससे आपकी नींद भरपूर आएगी और आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। रात को सोने से पहले गमज़दा गाने, गमज़दा वीडियो, खौफनाक वीडियो, डरावनी वीडियो, लड़ाई झगड़े वाली वीडियो या लड़ाई झगड़े वाले ड्रामे से परहेज़ करें। रात का खाना जल्दी खाया करें और आपके सोने और खाने के दरमियान 2 घंटे का वक्फा होना चाहिए और हल्का खाना खाएं। और जब भी आप सोने का इरादा करें, सोने से पहले वॉशरूम का चक्कर ज़रूर लगाया करें। सुबह जागने का वक्त मुकर्रर करें। सुबह आपका जागने का वक्त फिक्स होना चाहिए। इस वक्त हर कीमत जागना है। जब भी जागें तो बिस्तर से उठने से पहले, बिस्तर से उतरने से पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें और उसके बाद अपने माँ बाप, अपने असातिज़ा और उन लोगों का शुक्रिया अदा करें जिन्होंने आपकी ज़िंदगी में किसी न किसी हवाले से आसानी पैदा की है, आपको इस काबिल बनाया है जितना आप हैं आज। इसी तरह सुबह सवेरे मोबाइल को यूज़ करने के बजाय फ़ौरन व्हाट्सएप चेक करने के बजाय, मैसेज देखने के बजाय 2 घंटे तक आप मोबाइल यूज़ ना करें।
میڈیٹیشن کریں، تلاوت کریں قرآن پاک کی، نماز پڑھیں، واک کریں اور ورزش کریں، اور کوئی اللہ پاک کا وظیفہ، کوئی ذکر کریں، یہ بہترین چیز ہے۔ اس کے بعد آپ جب ناشتہ کریں، اس ٹائم ناشتے کے بعد آپ ناشتے کے ٹائم آپ اپنا موبائل چیک اپ کر لیں، چیک کریں، اور جیسا ہے ناشتہ بھرپور طریقے سے کریں، اچھے طریقے سے ناشتہ کریں اور انرجیٹک ناشتہ کریں۔ آپ کا ناشتہ کلرفل ہونا چاہیے اور مکمل متوازن ہونا چاہیے، اور نوکری پر جب جائیں، جاب پر جب جائیں، اس کے جانے سے پہلے اپنے لباس، اپنے شوز اور اپنے آپ کو شیشے میں دیکھ لیں کہ کیا آپ جاب کے لیے فٹ جا رہے ہیں، اور اپنے آپ کو تھپکی دیں کہ اللہ پاک نے آپ کو اچھا بنایا ہے، خوبصورت بنایا ہے، آپ نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ اپنے کپڑوں کو دیکھ کر، اپنے لباس کو دیکھ کر، اپنی پرسنالٹی کو دیکھ کر اپنے آپ کو تھپکی دیں اور خدا پاک کا، اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہوئے جائیں۔ جب بھی اپنے کام پر جائیں، جاب پر جائیں، شاپ پر جائیں یا نوکری پر جائیں، وہاں ایک عادت اپنا لیں کہ آپ نے لوگوں کے ہر چھوٹی مدد، ہر چھوٹے کام کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ ہم شکریہ ادا کرنے کے معاملے میں بہت کنجوس ہیں۔ جو بھی آپ کے زندگی میں چھوٹا سا ہیلپ کر دیتا ہے، چھوٹا سا کام کر دیتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنے کی عادت ڈالیں، اور لوگوں کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں اگنور کرنے کی عادت ڈالیں، معاف کرنے کی عادت ڈالیں۔ معاف کرنا شروع کر دیں گے، اوپر والا بھی آپ کو معاف کرنا شروع کر دے گا۔ لوگوں کا شکریہ ادا کریں گے تو اللہ پاک آپ کو، اللہ پاک کا شکریہ ادا کرنے کی بھی اللہ پاک آپ کو توفیق دے گا۔ اسی طرح اپنے کاروبار پہ، اپنی شاپ پہ، اپنی جاب پہ، اپنی نوکری پہ لوگوں کو دعائیں دیں۔ جو بھی آپ کی مدد کرتا ہے، جو بھی آپ کی ہیلپ کرتا ہے، جو بھی آپ کے کام آتا ہے، اس کو دعائیں دیں، اور اس کے جواب میں وہ آپ کو دعائیں دیں گے۔ لہٰذا آپ کا کاروبار پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ دعائیں کمانے، برکت کمانے اور لوگوں سے نیک تمنائیں کمانے کا بہترین سورس بن جائے گا۔ دوستو، سب سے بڑا، لوگ کہتے ہیں کہ کسی پیر کے پاس جاتے ہیں دعا لینے کے لیے، سب سے بڑا پیر اور فقیر آپ کے گھر میں آپ کی والدہ اور والد بیٹھے ہیں۔ اپنے والدین سے اگر وہ حیات ہیں، والد حیات ہے اس سے، والدہ حیات ہے اس سے، دونوں حیات ہیں دونوں سے، اگر کوئی بھی ان میں سے جو بھی حیات ہے اس سے دعائیں لیں۔ دعائیں لینے کا یہ مقصد ہے کہ ایسی ان کی خدمت کریں کہ ان کے دل سے، ان کی آنتوں سے، ان کے پیٹ سے، ان کی زبان سے آپ کے لیے خیر و برکت کی دعائیں نکلیں۔ جن لوگوں کے والدین دعا کرنے کے لیے حیات ہوتی ہیں، ان کو زندگی کے مسائل، زندگی کی الجھنیں ان کا کچھ نہیں بگاڑتی، وہ کامیاب رہتی ہیں۔ ان چیزوں کو اپنائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی نیند بھی سکون کی ہوگی، آپ کی زندگی بھی سکون کی ہوگی۔ تھینکس۔